अस्सलाम वालेकुम फर्स्ट ईयर क्लास स्टूडेंट्स। आज हम लोग चैप्टर नंबर 1 का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने इकोनॉमिक लॉस को डिस्कस किया था। आज जो हमारा टॉपिक है कंपैरिजन ऑफ इकोनॉमिक लॉस विद अदर लॉस, यानी इकोनॉमिक लॉस का अदर लॉस से हम लोग क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे। फर्स्ट है हमारे पास इकोनॉमिक लॉस वर्सेस स्टेट लॉस। इकोनॉमिक लॉस वर्सेस स्टेट लॉस, माशी कवानीन और सरकारी कवानीन। देखिए स्टूडेंट्स, सरकारी या रियासती कवानीन मसलन चोरी, कत्लो गारत और ट्रैफिक के कवानीन मुल्क में अमन व अमान और नज़्म व ज़ब्त कायम करने के लिए कायम किए जाते हैं। इन कवानीन को मुल्क का कानून साज इदारा पार्लियामेंट मंजूर करता है। इन पर अमल दरामद के लिए पुलिस का महकमा भी कायम किया जाता है। नेज़ इसकी खिलाफ वर्जी करने वाले को सज़ा या जुर्माना होता है, जिसके लिए एक और अदारा कायम किया जाता है। इसके बरक्स माशियात के कवानीन यानी माशी कवानीन कोई कानून साज इदारा वज़ा नहीं करता, बल्कि ये कवानीन लोगों के मजमूई रवैयों का इजहार होते हैं। गोया ये कवानीन ज़िंदगी के इक़्तिसादी पहलू की हकीकतों और सदाकतों पर तो मबनी होते हैं। इन कवानीन की खिलाफ वर्जी करना कोई जुर्म नहीं होता और ना ही इसकी कोई सज़ा होती है। सरकारी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर स्टूडेंट्स सज़ा और जुर्माना होता है, जबकि माशी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर कोई सज़ा नहीं होती, ना ही कोई जुर्माना होता है। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है हमारे पास इकोनॉमिक लॉस वर्सेस मॉरल लॉस, माशी कवानीन और इखलाकी कवानीन। इखलाकी कवानीन मसलन झूठ ना बोलो, गीबत ना करो, हमसाये को तंग ना करो वगैरह इखलाकियात के पेश नज़र खुद ब खुद वजूद में आते हैं, या फिर हर मज़हब की तरफ से लगाई गई पाबंदियों इखलाकी कवानीन की बुनियाद बनती हैं। लोग इन कवानीन की पाबंदी इसलिए भी करते हैं कि खिलाफ वर्जी करने वालों को लोग बुरी निगाह से देखते हैं और इनकी मजम्मत करते हैं। लोग अपने मज़हब का एहतराम करते हुए इन कवानीन की पाबंदी करते हैं। माशी कवानीन और इखलाकी कवानीन में फ़र्क ये है स्टूडेंट्स कि माशी कवानीन बाज़ हकीकतों या सदाकतों के पेश नज़र वजूद में आते हैं, जबकि इखलाकी कवानीन किसी मज़हब या माशरे की जानिब से लागू होते हैं। स्टूडेंट्स, माशी कवानीन की पाबंदी करना लाजिम नहीं होता, ताहम इखलाकी कवानीन की लोग माशरे के खौफ या अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पाबंदी करते हैं। नेज़ माशी कवानीन हर मुल्क और हर जगह यकसा होते हैं, जबकि इखलाकी कवानीन मुख्तलिफ माशरों या मज़ाहिब में मुख्तलिफ होते हैं। अगेन देखें, माशी कवानीन की पाबंदी करना लाजिम नहीं होता, ताहम इखलाकी कवानीन की लोग माशरे के खौफ या अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए करते हैं। नेज़ माशी कवानीन हर मुल्क और हर जगह यकसा यानी एक जैसे होते हैं स्टूडेंट्स, जबकि इखलाकी कवानीन मुख्तलिफ माशरों या मज़ाहिब में मुख्तलिफ होते हैं। लास्ट है हमारे पास इकोनॉमिक लॉस वर्सेस फिज़िकल यानी नेचुरल साइंसिस लॉज, माशी कवानीन और तिब्बी कवानीन। स्टूडेंट्स, तिब्बी अलूम यानी केमिस्ट्री, फ़िज़िक्स, बायोलॉजी के कवानीन दरअसल कवानीन कुदरत भी होते हैं। कवानीन कुदरत यानी नेचुरल भी होते हैं। इन कवानीन का ताल्लुक़ बेजान मादे से होता है। ये अटल और हमगीर होते हैं। इन कवानीन को तजर्बा गाह में परखा भी जा सकता है। नेज़ इन कवानीन की मदद से पेशन गोई भी की जा सकती है, जिनमें माशियात के कवानीन मखसूस हालात में लोगों के यकसा तर्ज़ अमल से वजूद में आते हैं। स्टूडेंट्स, माशियात के कवानीन मखसूस हालात में लोगों के यकसा तर्ज़ अमल से वजूद में आते हैं। ये इंसानों के रवैयों से मुतल्लिक होते हैं, इसलिए ये कवानीन अटल और हमगीर नहीं होते और ना ही इनकी मदद से कोई पेशन गोई की जा सकती है। स्टूडेंट्स, देखा जाए तो दीगर समाजी अलूम की निस्बत ये कवानीन ज़्यादा सही होते हैं। मसलन तिब्बी अलूम की तरह ये इन हकीकतों पर मबनी होते हैं जिनको झुटलाया नहीं जा सकता। नीज़ दीगर समाजी अलूम मसलन सियासियात और इमरानियात की निस्बत ज़्यादा कतई और यकीनी होते हैं। तिब्बी अलूम की तरह ये कवानीन असबाब और नताइज में एक रिश्ता कायम करते हैं। मिसाल के तौर पर कानून रसद की रूह से कीमत कम होने पर रसद कम और कीमत ज़्यादा होने पर रसद ज़्यादा हो जाती है। गोया कीमत में तब्दीली एक सबब है और रसद में तब्दीली इसका नतीजा। केमिस्ट्री में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन सबब है और पानी इनका नतीजा, लेकिन शर्त यह है कि दोनों को एक ख़ास टेम्परेचर पर बाहम मिलाया जाए। गोया तिब्बी कवानीन भी बाज़ मफरूज़ात पर मबनी होते हैं।
پس ثابت ہوا کہ معاشیات کے قوانین طبی قوانین کے مشابہ ہوتے ہیں۔ اسٹوڈینٹس نیکسٹ ہے ہمارے پاس میتھڈ آف اکنامک انالیسس۔ 2 میتھڈز ہیں ہمارے پاس، ڈیڈکٹیو میتھڈ اینڈ انڈکٹیو میتھڈ۔ فرسٹ ہے ہمارے پاس ڈیڈکٹیو میتھڈ۔ This method was generally applied by classical economists such as Ricardo, Senior, J.S. Mill, etc. In this method, we move from general to particular، یعنی عام حقیقت سے خاص حقیقت کی طرف۔ اسٹوڈینٹس ڈیڈکٹیو میتھڈ کو استخراجی طریقہ ہم لوگ کہتے ہیں اردو میں۔ یہ عام حقیقت سے خاص حقیقت کی طرف موو کرتے ہیں۔ اس طریقے میں پہلے سے موجود کسی تسلیم شدہ حقیقت کو قانون وضع کرنے کی بنیاد بنایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان فانی ہے، مین از مورٹل، کہ انسان فانی ہے، اور اس کا اطلاق کسی خاص شخص یا ملک کے افراد پر کیا جائے تو یہ 100% درست ہوتا ہے، کیونکہ انڈیا یا چین میں رہنے والا ایک شخص بھی انسان ہے اور لہٰذا وہ بھی فانی ہے۔ اس طرح علم معاشیات کی روح سے یہ ایک حقیقت ہے، انسان کی خواہشات لامحدود ہوتی ہیں اور وسائل محدود۔ انسان کی خواہشات انلیمیٹڈ ہوتی ہیں اور جو ریسورس ہوتے ہیں وہ لمیٹڈ۔ وہ اپنے محدود وسائل کو بہترین طریقے سے استعمال کر کے اپنی زیادہ سے زیادہ خواہشات پوری کرنا چاہتا ہے، اور اسی حقیقت کی بنیاد پر ایک قانون بن جاتا ہے جسے قانون طلب کہتے ہیں۔ قانون طلب کے مطابق قیمت کم ہونے پر طلب زیادہ اور قیمت زیادہ ہونے پر طلب کم ہو جاتی ہے۔ گویا اس طریقہ استدلال کے تحت ہم عام حقیقت سے خاص حقیقت کو دریافت کرتے ہیں۔ ہم عام حقیقت سے کسی خاص حقیقت کو دریافت کرتے ہیں۔ اگرچہ یہ طریقہ سادہ اور آسان ہے، لیکن یہ ایک ان ٹیسٹڈ ہائپوتھیسس یعنی غیر ثابت شدہ مفروضہ ہوتا ہے۔ غیر ثابت شدہ مفروضہ ہوتا ہے۔ نیکسٹ اسٹوڈنٹس ہمارے پاس انڈکٹیو میتھڈ۔ یہ موو کرتا ہے وی موو فرام پرٹیکولر ٹو جنرل، یعنی خاص حقیقت سے عام حقیقت کی طرف۔ اسٹوڈنٹس اس طریقے میں ہم خاص حقیقت سے عام حقیقت کی طرف جاتے ہیں، یعنی اس کے یہ ڈیڈکٹیو میتھڈ کے اپوزٹ ہوتا ہے۔ وہاں ہم لوگ عام حقیقت سے خاص حقیقت کی طرف جاتے تھے، جبکہ اس طریقے میں ہم لوگ خاص حقیقت سے عام حقیقت کی طرف جاتے ہیں، یعنی موو کرتے ہیں۔ پہلے سے موجود کسی حقیقت کو مفروضہ نہیں بنایا جاتا۔ اس طریقے میں ہم خاص حقیقت سے عام حقیقت کی طرف جاتے ہیں، یعنی پہلے سے موجود کسی حقیقت کو مفروضہ نہیں بنایا جاتا، بلکہ کسی نظریے کو قائم کرنے سے پہلے حقائق یا اعداد و شمار اکٹھے کیے جاتے ہیں، اور پھر اسباب و نتائج میں رشتہ قائم کر کے کوئی قانون یا نظریہ بنایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر قانون رسد کو وضع کرنے سے پہلے مارکیٹ میں کسی ایک شے کو فروخت کرنے والے کچھ دکانداروں کو منتخب کیا جائے، یعنی سلیکٹ کیا جائے، اور پھر ان کے رویہ کا جائزہ لیا جائے۔ اس شے کی قیمت کم ہونے پر رسد کو کس حد تک گھٹا دیتے ہیں اور قیمت زیادہ ہونے پر رسد میں اضافہ کرتے ہیں یا نہیں، اگر کرتے بھی ہیں تو کس قدر، ان حقائق کی بنیاد پر قانون رسد بن جاتا ہے۔ استقرائی طریقہ چونکہ حقائق پر مبنی ہوتا ہے، اس لیے اس طریقے سے اخذ کردہ نظریات اور قوانین زیادہ قطعی اور یقینی ہوتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس استقرائی طریقہ چونکہ حقائق پر مبنی ہوتا ہے، اس لیے اس طریقے سے اخذ کردہ نظریات اور قوانین زیادہ قطعی اور یقینی ہوتے ہیں۔ تاہم اسٹوڈنٹس دیکھا جائے تو ان دونوں طریقے ہائے استدلال کا جائزہ لینے کے بعد یہ بات سامنے آتی ہے کہ دراصل کسی بھی تحقیق کے سلسلے میں یہ دونوں طریقے پہلو بپہلو استعمال کیے جاتے ہیں۔ مثلاً معاشیات میں استخراجی طریقے سے وضع کردہ قوانین کو علم شماریات کی مدد سے پرکھنے کے بعد قوانین کی شکل دی جاتی ہے۔ تھینک یو کلاس۔